100% इसके रिजल्ट्स आए हैं, वो भी शाबाश के मुस्तहक हैं। सरदार फहीम का मर्डर भी एक ब्लाइंड मर्डर था, जिसमें आप ये कह सकते हैं कि सीसीटीवी से लेकर जो बाकी साइंटिफिक फोरेंसिक की जो बाकी चीज़ें हैं वो भी फेल हुई या वो नाकाफ़ी थी। फिर ह्यूमन इंटेलिजेंस हो या वो पुलिस के वो प्रोफेशनलिज्म जिसमें इन्वेस्टिगेशन का जो रवायती तरीक़ों से इनकी जो ट्रेनिंग हुई है उसका बेहतरीन इस्तेमाल इसमें किया गया। ना सिर्फ कल रात इनके मुल्ज़मान जिन्होंने ये अंदोनाक वाक़या किया वो गिरफ्तार हुए, और इसमें जो लीडिंग रोल प्ले किया वो हमारे डीआईजी जवाद साहब हैं, एसएसपी इन्वेस्टिगेशन उस्मान साहब, ऑपरेशंस शुएब साहब, और डीएसपी सीआईए सलमान और एसपी सिटी, और इनकी तमाम जो टीम थी वो इसमें उन्होंने हिस्सा लिया। गुजारिश ये है कि ये पहला वाक़या नहीं है। सरदार फहीम साहब का हो, इस्लामिक यूनिवर्सिटी की 22 साला तलबा ईमान का वाक़या हो, और एक और अंदोनाक वाक़या 17 साला जो सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर थी सना यूसुफ हो, इसी तरह एक गैर मुल्की खातून का रेप केस, 3 साला मोहम्मद अजलान का अगवा, 2 खवातीन का थाना लोई भेर में मर्डर, हमजा खान कत्ल केस, और इसी तरह इश्तियाक अहमद अब्बासी कत्ल केस, ये सारे के सारे ब्लाइंड मर्डर्स थे। इन ब्लाइंड मर्डर्स को जिस तरह प्रोफेशनली ट्रेस किया गया और जिस कई वाकयात को कंक्लूड 24 घंटे से भी कम में किया गया, और वो 24 घंटे से भी कम में जो वाकया, जैसे वो 17 साला बच्ची का कत्ल हुआ, तो 24 घंटे से कम में ना सिर्फ मुल्ज़मान पकड़े गए बल्कि पकड़े भी वो कोई इस्लामाबाद से नहीं गए, इस्लामाबाद से दूर 300-350 किलोमीटर दूर एक किसी तहसील जड़ावाला से पकड़े गए। ये सारी चीजें, बहुत सारी तनकीद हम इन पे करते हैं, इस पुलिस पे, और हो सकता है वो जायज भी हो किसी हद तक, लेकिन मामला लॉ एंड ऑर्डर का हो, मामला लोगों के जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ का हो, और इस तरह के जो मर्डर्स हैं, ब्लाइंड मर्डर्स, जो वक्त के साथ साथ जब वो नहीं कंक्लूड होते तो वो फिर खो जाते हैं, लोग भूल भी जाते हैं। लेकिन इस मामले पे इस्लामाबाद पुलिस शाबाश की मुस्तहक है। इंटीरियर मिनिस्ट्री हो या हमारी तमाम एजेंसीज, हमारा फर्ज बनता है कि लोगों के जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ किया जाए, और ये फर्ज सारी इदारे ही निभाने की कोशिश करते हैं। मैं आज इधर इस बात को ये लोगों के सामने रखने आया हूं कि जिस पुलिस पे आप तनकीद करते हैं वही पुलिस इस तरह के काम भी करती है जो नामुमकिन होते हैं, जो बहुत सारे और अदारे शायद इस तरह का काम नहीं कर सकते। तो आज के दिन ये सरदार फहीम मर्डर केस जो है, इसके ना सिर्फ मुल्ज़मान गिरफ्तार किए गए हैं, इसमें कौन कौन सी चीज़ें और इसकी जो डिटेल्स हैं उसके बारे में मैं आईजी इस्लामाबाद से कहूँगा कि वो आपको डिटेल्स से आगाह करें। सर, थैंक यू वेरी मच सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू वेरी मच सर, आपका बहुत शुक्रिया सर।
اٹ ریئلی مینز اے لاٹ ٹو اس سر, اور خاص طور پہ جس وقت اس طرح کے چیلنجنگ کیسز ہوتے ہیں اور ہمیں پراپر طریقے سے ایفرٹس کو اکنالج کیا جاتا ہے, وی ریئلی فیل ایلیویٹڈ سر. میں اس میں بتاتا چلوں کہ جو سردار فہیم مرڈر کیس ہے یہ ہمارے لیے ایک بہت بڑا ایک ٹیسٹ تھا. دیٹ واز بیسیکلی another ٹیسٹ جو اسلام آباد پولیس کی پروفیشنل کمپیٹنس اور ہماری انویسٹیگیٹو ٹیکنیکس کا تھا. یہ 25 کی رات کا جو وقوع ہے جس میں سردار فہیم جو کہ ایک نون نیشنل فگر تھے, ان کی ایک ڈیڈ باڈی ملتی ہے ان کے گھر سے, اور جس طریقے سے انہیں بے دردی سے قتل کیا جاتا ہے وہ بہت ساری چیزیں ایسی کہ ایگزیکٹلی کیا ہوا ہوگا, اور گھر میں جس طریقے سے سامان بکھرا پڑا تھا اور جس طریقے سے تمام چیز تھی, ہمارے لیے سب سے پہلے جو ضروری چیز تھی وہ یہ تھی کہ ہم اس میں کلیئر کر کے جو کرائم سین کو پروٹیکٹ اس طرح سے کریں کہ کسی طور پر بھی کرائم سین پلیوٹ نہ ہو, کسی طور پر بھی ہمیں آگے چلنے میں پرابلم نہ ہو. کیونکہ ہمیں جو نظر آ رہا تھا کہ یہ جو ایک کرائم سین ہے اٹ واز اے کمپلیکیٹڈ کرائم سین, کیونکہ اس میں سے کیا یہ مرڈر ہے, کیا یہ رابری ود مرڈر ہے, کیا یہ ہاؤس تھیفٹ کی کوشش میں مرڈر ہے, یہ کچھ اور چیز ہے. there were so many questions, اور ان کوشچنز کے مطابق اس کو آگے لے کے چلنا تھا. کرائم سین کی پراپر پرزرویشن, پروٹیکشن, اس کے بعد کرائم سین سے we started our investigation, اور اس انویسٹیگیشن میں ہم نے سب سے پہلی جو چیز کی وہ تھا اسٹارٹ فرام دی بیسکس. کیونکہ جب بھی کوئی ہائی پروفائل یا کوئی امپورٹنٹ کیس ہو تو فوری طور پہ ہم باقی تمام چیزوں پہ آ جاتے ہیں, like cellular technology, digital surveillance, but this time we decided to start from the basics تاکہ وہ ہماری چیزیں کسی صورت مس نہ ہوں. وہ تمام چیزیں شروع کر کے کرائم سین کی پروٹیکشن کر کے ٹیمز کانسٹیٹیوٹ کی گئیں. منسٹر صاحب انٹیریئر کو, منسٹر صاحب جو اسٹیٹ ہیں ان کو ہم نے جو پراپر طریقے سے بتاتے رہے اس کی پروگریس کے متعلق, اور اس میں ٹوٹل ہم نے اس میں 11 ٹیمز کانسٹیٹیوٹ کی. ڈی اے جی جواد جو ہیں اس کو ڈائریکٹلی پراپر طریقے سے اس کو سارے کے سارے آپریشن کو لیڈ کر رہے تھے. ہماری 11 ٹیمز میں ایس ایس پی انویسٹیگیشن جو تھے وہ لیڈ کر رہے تھے 6 ٹیمز کو, اور 5 ٹیمز تھی جن کو ایس ایس پی آپریشن لیڈ کر رہے تھے. اس کے علاوہ ہمارے جو ایس پیز جو ہیں یہ صرف اور صرف ایس پی سٹی نہیں بلکہ اس میں ہم نے باقی بھی جو ڈویژنل ایس پیز ہیں, خاص طور پہ اس میں ہم نے ایس پی صدر, اے ایس پی سیکریٹریٹ, اسی طریقے سے جو ہمارے مختلف ایس ایچ اوز جو متعلقہ نہیں بھی ہیں ان کو بھی انکارپوریٹ کیا. سی آئی اے کی بڑی سپیریئر ٹیم لگائی, ہمارے ڈی ایس پی سلمان شاہ, اس میں سی آئی اے کی بڑی سپیریئر ٹیم, وہ انہوں نے اس کو ہیڈ کیا, اور ان ٹیمز کو مختلف ٹاسکنگ دی گئی. ان ٹاسکنگز میں سب سے پہلے سسپیکٹس کو دیکھا گیا کہ پچھلے 1 سال میں کتنے لوگ چالان ہوئے ہیں. دیٹ واز ویری امپورٹنٹ. میں نے بیسکس کی بات کی, کون کون لوگ چالان ہوئے ہیں اسلام آباد میں, پنڈی میں, کے پی کے میں, پشاور میں, پھر اس کے پیچھے جا کے اٹک میں. ان لوگوں کو دیکھتے ہوئے کون کون سے لوگ ہیں, جس جگہ پر یہ ہوا ہے انسیڈنٹ اس کے سراؤنڈنگ میں کوئی زیر تعمیر گھر تو نہیں, کوئی مزدور کام تو نہیں کر رہے, کوئی اور اس طرح کے جو کوئی ملازم جو ہیں جو ارد گرد کے گھروں میں کوئی ایسے ملازم تو نہیں جو ٹھہرے ہیں, ان کی کیا کرمنل ریکارڈ مینجمنٹ سسٹم سے اس کا ریکارڈ تمام ہے. یہ تمام چیزوں کو دیکھتے ہوئے ہم نے اپنی تفتیش کو آگے بڑھایا. ہم جتنے ہمارے جو منسٹر صاحب نے آپ کے سامنے کیسز رکھے وہ تمام کیسز, کوئی کیس 24 گھنٹے میں ٹریس ہوا, کوئی 19 میں, کوئی 72 میں, کوئی 48 میں. اٹ واز اے ویری کمپلیکیٹڈ اینڈ ڈیفیکلٹ کیس, اینڈ وی ٹک 6 days, 6 دن میں ہم نے اس کیس کو اللہ کے فضل و کرم سے ٹریس کیا. اس میں جو ہماری ایک ٹریڈیشنل انویسٹیگیٹو ٹیکنیکس ہیں اس کے مطابق ہماری جو ٹیمز بنی تھیں اس میں 4 ایسی ٹیمز تھیں جس میں ہم نے وہ تفتیشی ڈالے جو تفتیش کے لحاظ سے سیانے اور ماہر گنے جاتے ہیں, جو مختلف تھانوں سے ہیں, جن کے مختلف اس میں ان کے ایکسپرٹیز تھی, خاص طور پہ ہومیسائیڈ میں اور رابری ود مرڈر میں. کیونکہ ہم ایک پروسیس آف ایلیمینیشن کر کے کلیئر کر رہے تھے کہ کیا ہوا ہے اور کیا نہیں ہوا, لیکن اس کو ایک سائنٹیفک میتھڈ کے طور پہ آگے لے کے چل رہے تھے. اس میں ہم نے ٹوٹل جو سسپیکٹس کو ہم نے اس میں انٹیروگیٹ کیا, 57 سسپیکٹس اس میں انٹیروگیٹ ہوئے ہیں. اس کے علاوہ اس میں جو ہم نے ان سسپیکٹس کی انٹیروگیشن کے علاوہ اس میں جیل وزٹ ہوئے, اس میں اڈیالہ جیل وزٹ کیا گیا,
कैंप जेल से हमने इंफॉर्मेशन ली, इसमें हमने कोट लखपत जेल से इंफॉर्मेशन ली, अडयाला जेल से हमने बहुत वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन ली। इसमें हमने अपने जो सोर्सेज थे वो तमाम सोर्सेज जो हम कल्टीवेट करते हैं किसी भी केस को ट्रेस करने के लिए, वो सोर्सेज तमाम के तमाम उनको एक्टिवेट किया। इसके अलावा उन तमाम जो हाउस रॉबर्स या बाकी जो तमाम जो कि जिनको टीओस कहते हैं, टारगेटेड ऑफेंडर्स, उनको टच किया गया। और इसमें 57 सस्पेक्ट तो हमने इंटेरोगेट किए, लेकिन जिन टारगेटेड ऑफेंडर्स को हमने इंटरव्यू किया, उनसे पूछगछ की, उनसे पता किया जो कि इसमें इन्वॉल्व नहीं थे, उनकी तादाद कोई दर्जनों में नहीं, उनकी तादाद 200 प्लस है। इसमें 200 प्लस जो मुख्तलिफ पिंडी से, अटक से और बाकी लोग जो पहले चालान हो चुके हैं उनको किया। इसके अलावा 271 कैमरास ऐसे हैं जो हमने सेफ सिटी और लोकल कैमरास को देखा। इसमें मैं खास तौर पे बताऊंगा हमारा एक्सट्रीम एज सॉफ्टवेयर है, जिसने हमें इसमें काफ़ी ज़्यादा काफ़ी लीड्स मिली। और हमारे जो एक्सपर्ट्स हैं आईटी के, जिसमें मैं नाम ज़रूर लूँगा, अब्बास, जो कि लड़का बहुत काबिल और कॉम्पिटेंट लड़का है, उस लड़के ने इसमें बड़ी एक अहम रोल प्ले किया। इसके अलावा 9 रेड्स कंडक्ट किए गए, डिजिटल सर्विलेंस को एक सुपीरियर लेवल पे जाके किया गया। इसमें मैं बताता चलूं कि जियो फेंसिंग अमूमन एक जगह पे कराई जाती है, इस केस में हमने 29 जगहों पे जियो फेंसिंग कराई। 29 जगहों पे जियो फेंसिंग करा के 4100 कॉल डिटेल्स थी, जिन कॉल डिटेल्स को एनालाइज करना था। इस वजह से सीआईए के एक्सपर्ट्स, इन्वेस्टिगेशन के एक्सपर्ट्स, ऑपरेशंस के एक्सपर्ट्स, हमारे जितने एक्सपर्ट्स जो थे जो कॉल डिटेल को एनालाइज करते थे, उन सबको भी इकट्ठा किया। तो एक वक्त में पैरेलल हमारे जो ऑपरेशन इसमें चल रहे थे, वो पैरेलल एक वक्त में हमारे 8 से 9 ऑपरेशन पैरेलल चलते थे। और फिर जो हमारे पास डिटेल आती थी वो हमारे कंट्रोल रूम में आके इकट्ठी होती थी और कंट्रोल रूम पे उसको एनालाइज किया जाता था और एनालाइज करके उससे आगे चला जाता था। जिस वक्त हमें इसमें क्रेडिबल लीड मिली, It took 4 days to get the credible lead, और उस क्रेडिबल लीड को लेने के बाद जब हम उसमें आगे चल रहे थे, तो उसके बाद हमने 9 रेड कंडक्ट किए। उन 9 रेड्स को, क्योंकि ये बड़े टारगेटेड और प्रिसीजन के साथ रेड कंडक्ट किए गए, क्योंकि हम ये बिल्कुल नहीं थे चाहते कि किसी सूरत भी इसमें जो सस्पेक्ट हैं, जो अक्यूज्ड हैं, जिन पे मुकम्मल तौर पे हम क्लैरिटी के साथ आ गए हैं कि ये वो हैं जिन्होंने ये क्राइम किया है, वो इसमें मिस ना हो। और फिर आखिरकार गुजरांवाला में रेड करके और सरगोदा और चन्योट में रेड करके हमने इन दोनों एक्यूज्ड को अरेस्ट किया। वेपन ऑफ ऑफेंस जो है इसमें बरामद किया। मोटिव, व्हाट वाज द मोटिव? मोटिव बड़ा क्लियर था। इसमें जो एक अक्यूज्ड है वो प्रॉपर रिकॉर्ड याफ्ता है, उसके ऊपर मोर देन 25 से ज्यादा रॉबरी, डकैती और नकबजनी की उस पे और इलीगल वेपन की उस पे एफआईआर दर्ज हैं। वो एफआईआर सिर्फ इस्लामाबाद में नहीं, ज्यादातर एफआईआर गुजरांवाला और पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में दर्ज हैं। और ये जो मुलजम है ये 2 दफा पहले जेल जा चुका है। इसने ये एक रैकी की गई कि कौन सा ऐसा घर है जहां पर कम एक्टिविटी है, और फिर एक रॉबरी की नीयत से, एक उस घर में वारदात की नीयत से ये दोनों जो हैं, ये दोनों रॉबर्स जो हैं, इन्होंने एंट्री की। आगे से जो सरदार फहीम साहब हैं, जब ये एंटर हुए हैं तो वो अपने कमरे में थे, उन्होंने आगे से रेजिस्टेंस की, जो एक स्पॉन्टेनियस एक बंदे का एक्ट होता है कि आप अचानक देख के स्ट्रेंजर को रेजिस्ट करते हैं, चौंक जाते हैं। उस रेजिस्टेंस पे इनके पास रॉड था, उन्होंने सरदार फहीम साहब को रॉड मारा, उसके बाद 3 वार किए और फिर उनको बांध दिया, और उसके बाद उन पे बाकी पैदर पे वार करते रहे ताकि उनसे पूछें कि कहां कहां वैल्यूएबल पड़े हैं, कहां कहां कोई ऑर्नामेंट्स पड़े हैं, कहां कहां कोई चीज पड़ी है। और फिर इन्होंने वहां से कुछ चीजें उठाई और वहां से ये चले गए। इस तमाम चीज को, इट वाज ए ब्लाइंड केस, इस ब्लाइंड केस को अनअर्थ करके मुलजमों को पकड़ा, और हमारा असल इम्तिहान अब शुरू होता है, दैट इज मुलजिम पकड़ने के बाद इस तरीके की तफ्तीश की जाए कि वो किसी सूरत भी सजा से ना बच सकें। मैं इसमें यह चीज जरूर बताऊंगा कि जिस तरीके से डीआईजी इस्लामाबाद जवाद ने, इनके दोनों एसएसपीज ने, जिस तरीके से सीआईए ने, इन्वेस्टिगेशन ऑपरेशंस एसपीज ने जिस तरीके से एक टीम बन के इसमें काम किया है, विदाउट केयरिंग फॉर द फैक्ट कि ये ऑपरेशन का केस है, सीआईए का केस है, इवन हमने 2 ट्रैफिक के कांस्टेबल्स को भी टीम्स में डाला
جو کہ اچھی جن کی انفارمیشن تھی, اور اللہ نے کرم کیا اور یہ کیس ٹریس ہوا. اسلام آباد پولیس ہر دم ہر طریقے سے جو بھی کوئی چیلنج ہو اس سے نپٹنے کے لیے تیار ہے, اور یہ تھی اس کیس کی ڈیٹیل. اللہ نے کرم کیا, اللہ نے ہمت دی, اور ہم نے اس کیس کو ٹریس کیا جی, اور سردار فہیم مرڈر کیس جی اپنے منطقی انجام تک پہنچا. تھینک یو ویری مچ سر. جی میں دوبارہ ایک دفعہ آپ سب کی جو بعد میں تشریف لائے ان کی توجہ کے لیے, اور کیونکہ یہ اتنا اہم ہے, تنقید کرنی وہ سب کا حق ہے, لیکن جب کوئی اچھا کام کیا جائے تو اس پر انہیں شاباش یا خراج تحسین بھی پیش کرنا چاہیے. اسلام آباد پولیس نے ریسنٹلی ایک سال میں 37% جو کرائم ہے اس کی کمی ہے, 59% ہینیس کرائم میں کمی آئی ہے. یہ فیکٹس ہیں, یہ وہ فگرز ہیں جو آپ کے سامنے, یہ پچھلے ایک سال میں ایک ایک ریکارڈ ہم آپ کو دیں گے. جتنے یہ بلائنڈ مرڈرز تھے, جو ایک ایسے کیسز تھے جس پہ نہ صرف اسلام آباد کے شہریوں کی بلکہ پورے پاکستان میں اس کی تشویش تھی, لوگوں کی نظر میں تھے, لوگ پریشان تھے, انہیں پروفیشنلی جس طرح انویسٹیگیٹ اور کنکلوڈ کیا ہے وہ خراج تحسین کے قابل ہے. میں دوبارہ ایک دفعہ تمام کیسز کا آپ کے سامنے ذکر کرنا ضروری سمجھتا ہوں, ریپیٹیشن ہے لیکن یہ بہت ضروری ہے. سردار فہیم مرڈر, ڈکیتی وڈ مرڈر کا کیس جس پہ آئی جی صاحب نے یہ ڈیٹیل بتائی ہے, جو آج جس کی تفصیلات آپ کے سامنے رکھی ہیں. اسلامک یونیورسٹی کی 22 سالہ طلبہ ایمان کا کیس, اسی طرح ثنا یوسف کا کیس, غیر ملکی ایک خاتون کا ریپ کا کیس, ازلان 3 سالہ بچہ جو ہے اس کی بازیابی کس طرح ہوئی وہ اس کے اغوا کا کیس, 2 خواتین کا مرڈر, حمزہ خان قتل کیس اور اشتیاق احمد عباسی قتل کیس, یہ بھی سوشل ورکر تھا. ان کیسز کے علاوہ جو ہینیس کرائمز ہیں وہ ڈکیٹی کے ہیں, وہ اسی طرح باقی ڈکیتی وڈ مرڈر کے ہیں. ان میں ایون جو چوری, آپ کی کار چوری, موٹر سائیکل چوری اور دوسری نقب زنی, اس طرح کی جو کیسز ہیں ان میں کمی کی وجہ ان کیسز کا گھنٹوں کے اندر, دنوں کے اندر کنکلوڈ ہونا ہے. اور یہ ٹیم بیٹھی ہے ساری, کمی کوتاہی ہو سکتی ہے کس میں, لیکن یہ رزلٹ اور یہ اسلام آباد پولیس کے بلائنڈ مرڈرز میں, بلائنڈ مرڈرز ڈیورنگ ڈکیٹی میں 100% انہوں نے نہ صرف لوگوں کو گرفتار کیا ہے بلکہ آپ کے کیمروں کے سامنے ان کی تفصیلات رکھ کر اس بات سے بھی کوئی شبہ نہیں رہا کہ کسی سسپیکٹ کو نہیں بلکہ اس مجرم اور اس کو پکڑا گیا ہے جو اس میں شامل تھا, اور لوگوں نے اس بات کو تسلیم کیا ہے. میں ایک دفعہ پھر آپ سب کا شکر گزار ہوں کہ آپ سب تشریف لائے. سر یہ بتائیں کہ بالکل آئی صاحب کی کارکردگی اچھی ہے, سر یہ بتائیں کہ وزارت داخلہ محرم کے حوالے سے کوئی کیا اقدامات لے رہی ہے, اور انلیگل جو فورنر ریپیٹریشن کے پروگرام ہے اس کا کچھ گائیڈس ہیں تو وہ بھی شیئر کرنا چاہیں. کیانی صاحب گزارش یہ ہے کہ آج کی اس پریسر کا پرٹیکولر مقصد اسلام آباد پولیس کی بلائنڈ مرڈرز میں جو ان کی کارکردگی تھی وہ آپ کے سامنے رکھنا تھا. محرم کے حوالے سے بھی منسٹر صاحب آلریڈی ڈے ٹو ڈے میٹنگز کر رہے ہیں, اور باقی چیزوں کے معاملے پہ بھی اگر میں آپ کے اس اہم سوال کا جواب دوں گا تو یہ ڈیورٹ ہو جائے گا کسی اور پہ. تو میری گزارش